रसूल बख्श रईस साहब, अभी डॉक्टर साहब ने बड़ा एक अहम सवाल उठाया कि सारी पार्टीज ये कह रही हैं कि हुकूमत वो बना लेंगी, उनके बगैर हुकूमत नहीं बन सकती। ऑपोजिशन में वैसे कौन सी पार्टी होगी, क्या नक्शा देख रहे हैं आप? मेरा ख्याल ये है कि अभी तो कुछ नहीं कहा जा सकता कि कौन सी सियासी जमात किस पोजीशन में होगी। अलबत्ता मालूम ये होता है कि मुस्लिम लीग नून का पंजाब में इस वक्त पलड़ा काफ़ी भारी लगता है और उनके जो एलीट नेटवर्क्स पहले से मौजूद थे वो मियाँ साहब ने दोबारा से जोड़ने की कोशिश की है और किसी हद तक वो कामयाब रहे हैं। उनके मुकाबले में अगर कोई पार्टी थी तो वो तहरीक इंसाफ थी, तो वो तो फारिग हो चुकी है। उनके आज़ाद उम्मीदवार हैं जिनकी तरफ बिलावल जरदारी भुट्टो साहब उम्मीदें लगा के बैठे हुए हैं कि वो उनकी तरफ दाना फेंकेंगे, और ये दाना फेंकने के लिए ही उन्होंने ये बयान इंतखाबात से पहले दिया है कि आज़ाद उम्मीदवारों के साथ मिलके वो हुकूमत बनाएंगे। तो उनको एक बात तो वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अपनी अक्सरियत नहीं होगी, और इस वक्त उनको ये बात कहना मेरा ख्याल है कि पार्टी की अपनी साख के लिए, और जबकि वो इंतखाबी मुहिम में है, ये बात कहना मुनासिब नहीं था, लेकिन चूँकि उन्होंने कह दी है तो उसे पता तो साफ चलता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कोशिशें कर रही है केपी में, बलूचिस्तान में और ख़ुसूसी तौर पे पंजाब में, वो शायद बराबर ना होंगे। और पंजाब में हम देखते हैं कि आज़ाद उम्मीदवार कितना मुंतखब होते हैं, और मुस्लिम लीग नून, मैं ये देख रहा हूँ कि दो कोalitions बनेंगी उसी तरह की। एक तरह से जब एक तरफ अवामी जमहूरी इत्तेहाद था 1988 के बाद, और दूसरी तरफ से इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद था, तो एक गिरोह का मरकज़ PMLN होगी और दूसरे गिरोह का मरकज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी होगी। तो मुकाबला तो इस तरह से नज़र आ रहा है। देखते हैं कि ये जो छोटी छोटी जमातें हैं वो किस तरफ को जाती हैं। उनकी इस सूरत हाल में कि जब कोई सियासी जमात कोई वाज़ेह अक्सरियत हासिल ना कर सके, तो फिर होता यह है कि छोटी जमातें काफ़ी अहमियत अख्तियार कर जाती हैं, कि जमात इस्लामी भी कहती है कि उनके बगैर ना कोई सूबाई हुकूमत बन सकती है, ना वो कोई वफाकी हुकूमत बन सकती है। तो मेरे ख्याल में ये छोटी छोटी जमातें जिनके 4-4, 5-5 वोट भी होंगे और आज़ाद उम्मीदवार भी होंगे, ये जो दो अलहदा से कोalitions बनेंगी मुमकिन तौर पर, तो वो देखना होगा कि उनका रुख किस तरफ को है। और मेरा ख्याल है कि इंतखाबात से पहले भी ये कोशिशें दोनों जानिब से जारी हैं। लगता यही है कि मुस्लिम लीग नून की पंजाब में और वफाक में हुकूमत बनने के इम्कानात कहीं ज़्यादा रोशन है मुकाबला अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। सही, ठीक हो गया। रशीद साफ़ी साहब, सरदार मेहताब अब्बासी वाले इशू से मुतालिक के वो कह रहे हैं कि मैं तो आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ रहा हूँ, मैं तो उम्मीदवार नहीं था टिकट का, और इधर से नून लीग ऐलान करिए कि हमने उनको पार्टी से निकाल दिया, वो पहले ही इस्तीफ़ा दे चुके थे, तो ये इस ऐलान की अब क्या ज़रूरत थी? जी सानिया, सरदार मेहताब अब्बासी साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का खैबर पख्तूनख्वा में एक चेहरा रहे हैं, वहाँ के साबिक़ वज़ीर आला रहे हैं, और मुस्लिम लीग नून अगर खैबर पख्तूनख्वा में किसी इलाक़े या किसी ख़ित्ते को अपना क़िला तसव्वुर करती है तो वो हज़ारा डिवीज़न है। और सलमान गनी साहब शायद मेरी तायीद करें कि ये सरदार मेहताब अब्बासी साहब और पीर साबिर शाह साहब जैसे लोग थे, और उससे पहले सरअंजाम खान जैसे सीनियर लीडरशिप थी मुस्लिम लीग नून की, जिन्होंने मुस्लिम लीग नून की जड़ें जो बुनियाद बाकायदा जो ये मौजूदा मुस्लिम लीग नून है उसकी बुनियाद रखी थी। सरदार मेहताब अब्बासी साहब इंतहाई वज़ादार सियासतदान हैं, और वो उनका ये ज़ौम था, ये गुमान था कि वो अगर अपनी नाराज़गी का इजहार करेंगे तो नवाज़ शरीफ साहब उनको मना लेंगे और उनको पार्टी में वापस ले आएंगे। उन्होंने काफ़ी इंतज़ार किया और उनकी एक तवील खामोशी रही, लेकिन जब उनकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दी गई तो उन्होंने फिर पार्टी से राहें जुदा कर ली, और आज आप दुनिया TV पे ख़बर चल रही है कि उनकी जो है रुकनीत को भी ख़त्म कर दिया गया। ये इंतहाई बहुत बड़ा नुकसान है मुस्लिम लीग नून के लिए पार्टी में। और ये मैं आपको बताता चलूँ कि नवाज़ शरीफ साहब जिस हल्के से इलेक्शन लड़ रहे हैं वहाँ पे मजबूत उम्मीदवार है, मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह जैसे लोग जो जमीयत उलमा इस्लाम से जिनका ताल्लुक़ है, उनका काफ़ी असर रसूख है उस इलाक़े में।
تو سردار مہتاب عباسی صاحب کے چلے جانے سے نواز شریف صاحب کو ہزارہ ڈویژن میں بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. یہ تو ان کی پارٹی کی بات ہوئی, اور یہ صرف جو وہاں کی بات نہیں ہے, ان کی تنظیم کی بات, مسلم لیگ نون کی صرف کے پی کی تنظیم میں ٹوٹ پھوٹ نہیں ہوئی ہے. دانیال عزیز صاحب کی بات کرے, شاہد خان صاحب کی بات کریں, مفتاح اسماعیل صاحب کی بات کرے, بہت سارے ایسے ان کے رہنما ہیں جو اپنی پارٹی قیادت سے ناراض ہو چکے ہیں اور انہوں نے اپنی راہ جدا کر لی ہے. لیکن اصل چیلنج یہ ہے کہ بالفرض محال ہم یہ تصور کر لیتے, جس طرح ڈاکٹر رئیس صاحب کہہ رہے تھے کہ مسلم لیگ نون کا پلڑا باری ہے اور قیادت کی ذمہ داری اس حالت میں ان پہ اگر آن پڑتی ہے تو وہ ڈیلیور کس طرح کریں گے, ان کا منشور کیا ہے, مجھے تو نہیں پتا. یہ بہت معزز اور انتہائی باخبر منشور تو ابھی بنا ہی نہیں, اور اس پہ وہ کہہ یہ رہے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ منشور ایسا ہو جس پہ ہم حرف بہ حرف عمل کریں, اس لیے وقت لگ رہا ہے. اس پہ بھی کامنٹ کر دیں کہ آپ کو اس میں کوئی لگتا ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے یا ڈیلے ہونے کی وجوہات کچھ اور؟ جی, یہ تین جو آپ کے ساتھ صاحبان بیٹھے ہیں, ایک اسلام آباد میں ڈاکٹر رئیس صاحب جو یہاں پہ میرے ساتھ بیٹھے ہیں, ڈاکٹر رسول بخش رئیس صاحب اور ڈاکٹر حسن عسکری صاحب, سلمان غنی صاحب, اس ٹاپک کے وہ ماہر ہے. اگر وہ بتا سکتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کا منشور کیا ہے اور جو ابھی تک ان کی باتیں سامنے آئی ہے اس کا عوام کو کیا فائدہ ہوگا. دیکھیں, میں نے تو ابھی تک جو بات نوٹ کرنے والی مسلم لیگ نون کی سنی ہے تو مریم نواز صاحبہ کہتی ہے کہ وہ ان کی حکومت 200 یونٹ فری بجلی عوام کو فراہم کرے گی. بلاول بھٹو زرداری صاحب 300 یونٹ دینے کی بات کر رہے ہیں. تو اگر بات صرف 200 اور 300 کی ہے تو چلے معاملہ ہم ہی حل کر دیتے ہیں, 250 پہ دونوں مان جائے تو مسئلہ حل ہو جائے گا. لیکن مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آپ 200-300 یونٹ بجلی بات تو دے کر رہے ہیں وہ کہ 300 یا 200 دے دیں گے, لیکن بجلی آنی کہاں سے ہے, اس کے بارے میں نہیں بتا رہے کیسے بنے گی. اور اگر اتنا آسان تھا تو یہ پہلے کیوں نہیں کر لیا گیا؟ بجلی بھی آپ کی آ جائے, گیس کے سلنڈر بھی آپ کے بھر جائے, چلیے ساری چیزیں ہو جائے. اصل مسئلہ آپ کا اور ہے. دنیا, باہر کی دنیا پاکستان کو اور نظروں سے دیکھ رہی ہے. آپ کے دوست ممالک آپ پہ اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. آپ کے دوست ملکوں سے آپ کے ہاں میزائل گر رہے ہیں. افغانستان سے آپ کے ہاں خودکش آ کے اپنے آپ کو پھاڑ رہے ہیں. چین تشویش کی نگاہ سے آپ کو دیکھ رہے. سعودی عرب آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. امریکہ کو تشویش ہے. یہ جو بڑے مسئلے ہیں, دیکھیں بجلی گیس, یہ نو ڈاؤٹ کہ یہ عوام کے یہ بھی مسئلے ہیں, لیکن قیادت کے لیے جو بڑے مسائل منہ کھولے کھڑے ہیں اس پہ کوئی بات اور رائے دینے کے لیے تیار نہیں ہے. آج شہباز شریف صاحب نے یہ بات تو اچھی کہہ دی کہ چاہے حالات جیسا ہو, اندرونی اور بیرونی طور پر الیکشن 8 فروری کو ہوں گے, اگر نہ ہو تو وہ مزاحمت کریں گے. یہ ایک اچھی بات ہے. آپ ضرور مزاحمت کریں, آپ ضرور الیکشن لڑیں, لیکن آپ الیکشن لڑ کے اس قوم کو کیا دیں گے؟ بہت سارے مسائل ہیں, سارے مسائل بڑے ہیں, وہ عوامی مسائل ہوں, کشتی جو ہے اس کو کس طرح نکالیں گے وہ ہمیں بتائیں. اندرونی بیرونی امن و امان کے حوالے سے ہوں, خارجہ پالیسی کے حوالے سے ہوں, یا عوام کے مسائل ہوں, سارے بڑے ہیں اور ان کو حل کرنا ہے, اور اس کا حل ابھی کوئی نہیں بتا رہا.